अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यदिल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलुल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका व अज़वाजिका या हबीबल्लाह। दर नबी यूट्यूब चैनल के नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। तमाम नाजरीन को मैं खुश आमदीद कहता हूँ दर नबी यूट्यूब चैनल पर। जो नए आए हुए हैं चैनल पर एंटर हुए हैं उनको मैं ये रिक्वेस्ट करूँगा आप सब्सक्राइब कर दें और घंटी के बटन को दबाएं ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुँच पा सके, और लाइक भी दें, शेयर भी करें, कमेंट्स में अपनी राय से भी हमें नवाज दें। हज़रत जुनैद बगदादी अलैहि रहमतुल हादी बड़े बुजुर्ग, मशहूर बुजुर्ग हैं। उनके नाम से बच्चा बच्चा वाकिफ है। एक दिन बहलोल मजलूब कहीं से गुजर रहा था, मदरसे के जुनैद बगदादी के मदरसे से आगे वो गुजर रहा था कि जुनैद ने अपने शागिर्दों से पूछा ये कौन हैं, लेकिन जुनैद बगदादी को खबर थी, लेकिन बड़ों की बात में भी बड़ाई होती है, कोई हिकमत होती है। तो शागिर्दों ने बोल दिया ये सर मजलूब है, बहलुल नाम है, और ये बस गलियों में फिरते रहते हैं, लोग इसे मजलूब कहते हैं। हज़रत जुनैद बगदादी ने कहा मैं इसके पीछे जाऊंगा। शागिर्दों ने पूछा सर इसके पीछे आप क्यों जाते हो, आप इतने आलिम और दुनिया। इसने पूछा मेरे को कुछ सवाल का जवाब चाहिए। शागिर्दों ने कहा सर आप इतने बड़े आलिम फाजिल वली और आपके पास दुनिया आती है, आपके पास दुनिया वाले सवाल लेकर आते हैं जवाब तलब करने के लिए, और आप इस मजदूब के पीछे क्यों जा रहे हो। शागिर्दों को इग्नोर करते हुए हज़रत जुनैद बगदादी अलैहि रहमतुल्लाह दी उस बहलूल मजदूब के पीछे चल गया और उनसे पूछा और उनसे मिला, मुसाफा किया, और उस बहलूल ने कहा आप कौन। बहलूल हज़रत जुनैद बगदादी ने कहा मेरे को जुनैद कहते हैं, मैं इधर का आलिम हूँ और मदरसे में पढ़ाता भी हूँ। उसने कहा जुनैद ने कहा मुझे सवाल का जवाब चाहिए। उसने कहा बोलो। बहलूल को बोला खाने के बहलूल ने कहा आप खाने के आदाब जानते हो। जुनैद कहा क्यों नहीं, मैं तो खाने खाने के आदाब जानता हूँ। छोटे निवाले करके बिस्मिल्लाह पढ़ के अपनी तरफ से जो खाना है उस तरफ से खाना चाहिए। मतलब उसने कुछ जवाबात बहलूल को दिए। बहलूल मजलूब नहीं माना कि ये खाने का आदाब नहीं है तो सही, लेकिन जो खाने का आदाब है वो नहीं है। वो मजलूब चला गया और फिर भी जुनैद बगदादी उसके पीछे, बहलूल मजलूब के पीछे। आगे जाकर यही जब सवाल हुआ और यही जवाब हुआ, और तीसरी जगह पर बहलूल ने कहा आप जुनैद हो जी, आप मेरे पास सवाल लेकर आए हो। मैं आपसे सवाल पूछ रहा था कि आप खाने का आदाब जानते हो। उसने कहा जी
میں نہیں جانتا، میں عام سا بندہ ہوں، جنید نے کہا۔ بہلول نے کہا میں آپ کو بتاتا ہوں کہ کھانے کا آداب سب سے پہلا کون سا ہے۔ سب سے پہلا کھانے کا آداب یہ ہے کہ جو لقمہ آپ لے رہے ہو وہ حلال کا ہے یا حرام کا ہے۔ آپ کو یہ پتہ ہونا چاہیے جو میں یہ لقمہ اٹھا رہا ہوں، لقمہ کھا رہا ہوں، یہ لقمہ حرام کا ہے یا حلال کا۔ یہ سب سے پہلے کھانے کا آداب ہے۔ کہنے کا مقصد یہ تھا کہ ہم کو پتہ بھی ہوتا ہے یہ حرام ہے، اس سے بچنا چاہیے، لیکن ہم پھر بھی کھا لیتے ہیں۔ کسی کا حق تلفی ہو، کسی کا حق ہو، کھا لیتے ہیں، ہر مال ہڑپ کر لیتے ہیں۔ ہمیں اللہ کا خوف نہیں ہے، ہمیں قیامت آنے کا خوف نہیں ہے، ہمیں موت کا خوف نہیں ہے۔ ہم بس بغیر سوچے سمجھے ہر چیز کھا لیتے ہیں اور پھر توقع کرتے ہیں کہ ہمارے جو اعمال اچھے ہو جائیں اور ہماری دعائیں قبول ہو جائیں۔ بزرگان دین فرماتے ہیں جس کے پیٹ میں حرام کا لقمہ ہو وہ کتنی بھی دعائیں مانگیں اس کی دعائیں رنگ نہیں لائیں گی، قبول نہیں ہوں گی۔ لیکن اس کے حق میں مانگی گئی دعائیں بھی قبول نہیں ہوتی۔ جیسے ماں باپ اپنی اولاد کے لیے دعائیں کرتے ہیں، مرشد اپنے مریدین کے لیے دعائیں کرتے ہیں، اور جو اللہ کے نیک بندے ہوتے ہیں سارے مسلمانوں کی بھلائی کے لیے دعائیں کرتے ہیں، لیکن اس بندے کے حق میں قبول نہیں ہوگی جو حرام کا لقمہ سے پلا پوسا ہو، جو حرام سے پلا پوسا ہو، اس کے حق میں کوئی بھی دعا قبول نہیں ہوگی۔ اللہ پاک ہمیں حلال طیب طاہر کھانے کی توفیق نصیب فرمائے اور حق حلال کے راستے پر چلنے کی توفیق نصیب فرمائے، حق حلال کی بات کرنے کی توفیق نصیب فرمائے اور حق کی بات سننے کی بھی توفیق نصیب فرمائے، اور حرام سے بچائے، حرام کی باتوں سے بچائے، حرام پہننے سے بچائے، حرام کھانے سے بچائے۔ اپنے محبوب کے صدقے ہمیں وہ کھانے کا نصیب فرمائے جو حق حلال کا ہو۔ وما توفیقی الا باللہ العلی العظیم۔ السلام علیکم۔ اجازت چاہتا ہے آپ کا بھائی انجینئر عبدالکریم اتاری قادری۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وبارک وسلم۔